इस वक्त हम मौजूद हैं शंदाना गुलजार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शंदाना गुलजार साहब, इमरान खान की बहनों को आपने देखा है कि 12 बजे तक घसीटा जा रहा था, उनको मार पड़ रही थी, लेकिन कारकुन नहीं निकला। केपीके ने तो बड़े दावे कर रखे थे कि अगर खान साहब ना निकले तो हम मोटरवे बंद कर देंगे, पंजाब की बाउंड्रियां बंद कर देंगे। पुलिस वाले बहनों को घसीटते रहे, 12 बज गए, लेकिन केपीके से कोई पत्ता नहीं हिला। वजह क्या है कि वहाँ की जो लीडरशिप है वो खामोश इतनी क्यों है? देखिए, पहली बात पीटीआई, इसमें कोई शक नहीं है कि सबसे ज़्यादा कारकुन जो निकलता है वो खैबर पख्तूनख्वा से निकलता है, फिर बलूचिस्तान से, फिर पंजाब से, सिंध से, इस तरह। लेकिन ठेका केपी ने नहीं लिया हुआ किसी भी चीज़ का, ये याद रखो। ये बात आपकी जो है ये ज़रा ज़्यादती होगी और ये तौहीन है पीटीआई के वर्कर्स की। दूसरी बात, लेकिन हुकूमत भी आपकी केपीके के अंदर है, बाकी तो आप देख सकते हैं आपकी लीडरशिप मौजूद है। तो अगर हुकूमत केपी में है तो फिर अली अमीन साहब, बैरिस्टर सैफ साहब, ये बाकी के सारे किधर थे? मिनिस्टर्स किधर थे? 30 लोगों की काबीना किधर थी? वो वर्कर के पीछे हम क्यों जाएं? वर्कर तो जेलों में पड़ा, काबीना को होना चाहिए था वहाँ पे। अच्छा, तो क्या समझते हैं कि काबीना को क्यों नहीं हरकत में लाया गया? कोई हंगामी इजलास बुला लेते, कोर कमेटी के इजलास बुला लेते। बहनें 12 बजे तक घसीटी जा रही हैं, 2:30 बजे का वाक़या शुरू है, रात 2 बज जाते हैं। उनको कभी कहाँ लेके जा रहे हैं, कभी पकड़ रहे हैं, कभी मार पड़ रही है, कभी मोबाइल छीन रहे हैं, किसी का कोई पता नहीं हिला, कोई एक मच्छर भी नहीं कान पे। जी, सवाल हो गया जी। का हाल देखें कि इस डायन की गंदी हुकूमत ने मियाँ हमाद अजहर के वालिद मियाँ अजहर साहब पे पत्थर बरसाए। एक 84 साल का आदमी है, उसका सर खून खून कर दिया। वर्कर हेलीकॉप्टर में जाएगा, रॉकेट में जाएगा, जहाज में जाएगा, जब रास्ते बंद है। क्या अगर केपीके के अगर मोटरवेज बंद कर देते, ये इस्लामाबाद की मोटरवे पे बंद कर देते, या फिर आपकी जो पंजाब की आप लोगों ने एक मशवरा कोर कमेटी में किया हुआ है कि अगर ये हुआ तो ये करेंगे, ये हुआ तो ये करेंगे, तो वो स्टेज को देखा जा रहा है कि जितना जुल्म है वो होता रहे। हम आखिरी स्टेज पे जाके ये मोटरवे भी बंद करेंगे, जीटी भी बंद करेंगे, सवात भी, सीपैक भी, तो ये कब आएगा? या फिर हुकूमत बड़ी बेबस है केपी के अंदर? देखिए, हुकूमत से मेरा कोई लेने देना नहीं है, मैं वफाक में हूँ। सूबाई हुकूमत जो करेगी वो उसकी जवाब देगी। आपने बहुत इंटरेस्टिंग सवाल पूछा, बिल्कुल आपने सही कहा। जितना मुझे पता, एक बंदा है, उसको ख्वाब में इंस्ट्रक्शन दी थी कि आप तरबेला बंद करें या बड़ी शाराएं बंद करें, और ये बात है तकरीबन 16 नवंबर तक की। अभी 24 नवंबर का जलसा नहीं हुआ था, उससे पहले की बात है। उस बंदे ने अपने आप को फरमाइशी तौर पे उठवा लिया, जिस तरह उठाए नहीं जाते 3-3 घंटों के लिए, इसने भी अपने आप को उठवा लिया कुछ हफ्तों के लिए। पार्लिमानी पार्टी तक ये मैसेज ना पहुंचे। हमें तो वकीलों से और ये जो बाकी लोग जाते जेलों से, उनसे पता चल गया कि इस बंदे को खास इंस्ट्रक्शन आई थी। यानी कि पीटीआई में भी चोर घुस गए, खान के दुश्मन बैठे हुए, लेकिन पता नहीं चलता कि कौन है। ये शेरवानी गैंग, गुज़र राना मुबशर ने बहुत अच्छा टर्म इस्तेमाल किया, ये शेरवानियाँ से ला के बैठ गए कि खुदा ना खास्ता खान को कोई नुकसान हो। और हम मतलब देखिए, SIFC वाले जो है, एस्टैब्लिशमेंट वाले हैं, उनको तो पीटीआई से कोई मसला नहीं, वो तो इमरान खान से मसला है ना। वो तो कहते कोई आ जाए इस पार्टी से, PM बन जाए, खान ना। और हम लोग कहते कि ना, खान ही आएगा, ये उसकी पार्टी। जो हालात हैं पाकिस्तान में, आज से 10 साल बाद हमें नहीं पता पार्टी के चेयरमैन कौन होगा, खान किसको रखेंगे, लेकिन अभी तो खान है और खान ही का फैसला होगा। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने कल जो एक वर्कर कन्वेंशन से खिताब किया, उन्होंने कहा कि मैं पहली बात, लोग जेलें भरी हुई हैं केपीके के लोगों से, चाहे अटक हो, चाहे जेलम हो, चाहे अडियाला, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के हैं। तो ये बात आपकी जो है ये ज़रा ज़्यादती होगी और ये तौहीन है पीटीआई के वर्कर्स की। दूसरी बात, लेकिन हुकूमत भी आपकी केपीके के अंदर है, बाकी तो आप देख सकते हैं आपकी लीडरशिप मौजूद है। तो अगर हुकूमत केपी में है तो फिर अली अमीन साहब, बैरिस्टर सैफ साहब, ये बाकी के सारे किधर थे? मिनिस्टर्स किधर थे? 30 लोगों की काबीना किधर थी? वो वर्कर के पीछे हम क्यों जाएं? वर्कर तो जेलों में पड़ा, काबीना को होना चाहिए था वहाँ पे। अच्छा, तो क्या समझते हैं कि काबीना को क्यों नहीं हरकत में लाया गया? कोई हंगामी इजलास बुला लेते, कोर कमेटी के इजलास बुला लेते। बहनें 12 बजे तक घसीटी जा रही हैं, 2:30 बजे का वाक़या शुरू है, रात 2 बज जाते हैं। उनको कभी कहाँ लेके जा रहे हैं, कभी पकड़ रहे हैं, कभी मार पड़ रही है, कभी मोबाइल छीन रहे हैं, किसी का कोई पता नहीं हिला, कोई एक मच्छर भी नहीं कान पे। जी, सवाल हो गया जी। अच्छा, अलीमा खान साहिबा को आतिफ खान साहब ने एक दिन पहले मैसेज किया पार्लिमानी ग्रुप की तरफ से कि मैडम हमें इंस्ट्रक्शंस दें, एक हफ्ते से बात चल रही है कि मंगल वाले दिन आप धरना देंगी, हमने आपके साथ बैठना है। उन्होंने मैसेज वापस किया कि हमने अपने भाई से हर हाल में मिलना है। धरना तभी होगा
اگر ہمیں خان سے ملنے کی اجازت نہ ہو، لہٰذا کوئی MNA اڈیالہ کے سامنے نظر نہ آئے. اور اسی طرح انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کی کہ ورکر اور MNA MPA ہمارا خان سے ملنے کو سابوتاژ نہ کیا جائے. وہی ہوا، لوگ پہنچے، اریسٹ شروع ہو گئی، خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات روک دی گئی. یہ ٹک ٹاک اور یوٹیوبر ہوتے ہیں نا جن کو بہت شوق ہوتا ہے کہ ہم آ جائیں نظروں میں، وہ تو پہنچ گئے خان کی بہنوں کی میٹنگ خراب کر. تقریباً 3:30 بجے خان صاحب کی بہنوں نے میسج پھر بھجوایا پارلیمانی پارٹی کو کہ اب آپ لوگ پہنچے. جو ہم میں سے لوگ 4 گھنٹے دور تھے اسلام آباد سے، ہم نے نکلنا شروع کیا. پنجاب والے بہت سارے MNAs ان کو پتا تھا، وہ پہنچ گئے تھے ادھر وقت پہ، تقریباً 5 ساڑھے 5 وہ پہنچ گئے. میرے جیسے بندہ 7 بجے وہاں پہنچتا ہے، ساری سڑکیں بند، بختر بند گاڑیوں کی پوری ٹرین وہاں لگی. مریم نواز سے تب یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں نا، بزدل باپ کی بزدل اولاد، وہ تو یہی کرے گی. اچھا، اور ان لوگوں نے بزدلی کا حال دیکھیں کہ اس ڈائن کی گندی حکومت نے میاں حماد اظہر کے والد میاں اظہر صاحب پہ پتھر برسائے. ایک 84 سال کا آدمی ہے، اس کا سر خون خون کر دیا. ورکر ہیلی کاپٹر میں جائے گا، راکٹ میں جائے گا، جہاز میں جائے گا، جب رستے بند ہیں. کیا اگر KPK کے اگر موٹر ویز بند کر دیتے، یہ اسلام آباد کی موٹر وے پہ بند کر دیتے، یا پھر آپ کی جو پنجاب کی آپ لوگوں نے ایک مشورہ کور کمیٹی میں کیا ہوا ہے کہ اگر یہ ہوا تو یہ کریں گے، یہ ہوا تو یہ کریں گے، وہ سٹیج کو دیکھا جا رہا ہے کہ جتنا ظلم ہے وہ ہوتا رہے. ہم آخری سٹیج پہ جا کے یہ موٹر وے بھی بند کریں گے، GT بھی بند کریں گے، سوات بھی، CPAC بھی، تو یہ کب آئے گا؟ یا پھر حکومت بڑی بے بس ہے KP کے اندر؟ دیکھیں، حکومت سے میرا کوئی لینے دینے نہیں ہے، میں وفاق میں ہوں. صوبائی حکومت جو کرے گی وہ اس کی جواب دے گی. آپ نے بہت انٹرسٹنگ سوال پوچھا، بالکل آپ نے صحیح کہا. جتنا مجھے پتا، ایک بندہ ہے، اس کو خواب میں انسٹرکشن دی تھی کہ آپ تربیلا بند کریں یا بڑی شاہراہ بند کریں، اور یہ بات ہے تقریباً 16 نومبر تک کی. ابھی 24 نومبر کا جلسہ نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے کی بات ہے. اس بندے نے اپنے آپ کو فرمائشی طور پہ اٹھوا لیا، جس طرح اٹھائے نہیں جاتے 3 گھنٹوں کے لیے، اس نے بھی اپنے آپ کو اٹھوا لیا کچھ ہفتوں کے لیے. پارلیمانی پارٹی تک یہ میسج نہ پہنچے. ہمیں تو وکیلوں سے اور یہ جو باقی لوگ جاتے جیلوں سے ان سے پتہ چل گیا کہ اس بندے کو خاص انسٹرکشن آئی تھی. یعنی کہ PTI میں بھی چور گھس گئے، خان کے دشمن بیٹھے ہوئے، لیکن پتہ نہیں چلتا کہ کون ہے. یہ شیروانی گینگ، حضرت رانا مبشر نے بہت اچھا ٹرم استعمال کیا، یہ شیروانیاں سے لا کے بیٹھ گئے کہ خدا نہ خاصہ خان کو کوئی نقصان ہو. اور ہم مطلب دیکھیں SIFC والے جو ہیں، اسٹیبلشمنٹ والے ہیں، ان کو تو PTI سے کوئی مسئلہ نہیں، وہ تو عمران خان سے مسئلہ ہے نا. وہ تو کہتے کوئی آ جائے اس پارٹی سے PM بن جائے، خان نہ. اور ہم لوگ کہتے کہ نہ، خان ہی آئے گا، یہ اس کی پارٹی. جو حالات ہیں پاکستان میں، آج سے 10 سال بعد ہمیں نہیں پتا پارٹی کے چیئرمین کون ہوگا، خان کس کو رکھیں گے، لیکن ابھی تو خان ہے اور خان ہی کا فیصلہ ہوگا. لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے کل جو ایک ورکر کنونشن سے خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ میں اس وقت ہم موجود ہیں، شمدانہ گلزار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شمدانہ گلزار صاحبہ، عمران خان کی بہنوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ 12 بجے تک گھسیٹا جا رہا تھا، ان کو مار پڑ رہی تھی، لیکن کارکن نہیں نکلا. KPK نے تو بڑے دعوے کر رکھے تھے کہ اگر خان صاحب نہ نکلے تو ہم موٹر وے بند کر دیں گے، پنجاب کی باؤنڈریاں بند کر دیں گے. پولیس والے بہنوں کو گھسیٹتے رہے، 12 بج گئے، لیکن KPK سے کوئی پتہ نہیں ہلا. وجہ کیا ہے کہ وہاں کی جو لیڈرشپ ہے وہ خاموش اتنی کیوں ہے؟ دیکھیں، پہلی بات PTI، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے زیادہ کارکن جو نکلتا ہے وہ خیبر پختونخوا سے نکلتا ہے، پھر بلوچستان سے، پھر پنجاب سے، سندھ سے، اس طرح. لیکن ٹھیکہ KP نے نہیں لیا ہوا کسی بھی چیز کا، یہ یاد رکھیں.